अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व ताला के कई ऐसे कामिल वली गुज़रे हैं जिन्होंने अपनी अपनी मनसबों को, अपने अपने मकामों को तर्क करके अल्लाह तबारक व ताला की राह के लिए और अल्लाह तबारक व ताला को राज़ी करने के लिए बड़ी बड़ी सल्तनतों को खैराबाद कर दिया। यानी कि राजा महाराजा सल्तनत के बादशाह और सुल्तान होने के बावजूद भी अल्लाह तबारक व ताला की रज़ा के लिए अल्लाह ताला के हुक्म पर उन्होंने अपनी अपनी सल्तनतों को खैराबाद कर दिया। और फिर अल्लाह तबारक व ताला ने भी उन्हें ऐसे मनसब पर और ऐसे विलायत के मकाम पर फाइज किया जिनके मानने वाले आज भी दुनिया में मौजूद हैं। एक ऐसे ही अल्लाह के वली हैं हज़रत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आज इन्हीं की करामत और वाक़यात हम आपके सामने लेकर हाजिर हुए हैं। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाहि ताला अलैह बल्ख के बादशाह थे, बल्ख की सल्तनत के सुल्तान थे। जब आप हज़रत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाहि ताला अलैह को अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से हुक्म हुआ कि बादशाहत में खुदा नहीं मिलता, तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने बल्ख की सल्तनत को खैराबाद कहा। तो उस वक्त आपका एक बहुत छोटा सा बच्चा था और जब उसने जवानी में पूछा, उसकी वालिदा से वो पूछने लगा मेरे वालिद कहाँ हैं, तो उसकी वालिदा ने पूरा वाक़या बयान करके बताया कि वो इस वक्त मक्का मुअज़्ज़मा में मुक़ीम हैं। उसके बाद उस लड़के ने पूरे शहर में मुनादी करा दी कि जो लोग मेरे हमरा सफ़र हज पर चलना चाहते हैं मैं उनके सारे अखराजात बर्दाश्त करूंगा, उनका सारा खर्चा उठाऊंगा। ये मुनादी सुनकर तकरीबन 4000 अफराद चलने पर तैयार हो गए, जिनको वो लड़का अपने हमरा लेकर वालिद के दीदार की तमन्ना में काबतुल्लाह शरीफ पहुँच गया। और जब उसने मशाइख ने हरम से अपने वालिद के मुतालिक दरियाफ्त किया तो उन्होंने कहा कि वो तो हमारे मुर्शिद हैं और वो इस वक्त इस नियत से जंगल में लकड़ियाँ लेने गए हैं कि फ़रोख्त करके अपने और अपने खाने का इंतज़ाम करें। ये सुनते ही वो लड़का जंगल की जानिब चल पड़ा और एक बूढ़े को सर पर लकड़ियों का बोझ लाते हुए देखा। गोफरते मोहब्बत से वो बेताब तो हो गया, लेकिन बतौर सादत मंदी और नावाकिफियत के खामोशी के साथ आपके पीछे बाजार पहुँच गया। और जब वहाँ जाकर हज़रत इब्राहिम ने आवाज़ लगाई कि कौन है जो पाकीज़ा माल के एवज़ पाकीज़ा माल खरीदे, ये सुनकर एक शख्स ने रोटियों के एवज़ में लकड़ियाँ खरीद ली, जिनको आपने अपने इरादतमंदों के सामने ले जाकर रख दिया और खुद नमाज में मशगूल हो गए। आपने अपने इरादतमंदों को हमेशा ये हिदायत फरमाते थे कि कभी किसी औरत या बेरिश लड़के को नज़र भर कर ना देखना और खुसूसन उस वक्त बहुत मोहतात रहना जब अय्याम हज के दौरान कसीर औरतें और बेरिश लड़के जमा हो जाते हैं और तमाम अफराद इस हिदायत के पाबंद रहते हुए आपके हमरा तवाफ़ में शरीक रहते। लेकिन एक मरतबा हालत तवाफ़ी में आपका लड़का सामने आ गया और बेसाख्ता आपकी निगाहें उस पर जम गई और फरागत तवाफ़ के बाद आपके इरादतमंदों ने अर्ज़ किया कि अल्लाह आपके ऊपर रहम फरमाए, आपने जिससे बाल रहने की हमें हिदायत की थी उसमें तो आप खुद ही मुलव्विस हो गए। ये क्या बात हुई हज़रत, क्या आप इसकी वजह बयान कर सकते हैं? आप हज़रत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये बात तो तुम्हारे इल्म में है ही नहीं कि जब मैंने बल्क को खैराबाद कहा तो उस वक्त मेरा छोटा सा बच्चा था और मुझे यकीन है कि ये वही बच्चा है। फिर अगले दिन आपका एक मुरीद जब बल्क के काफिले की तलाश करता हुआ वहाँ पहुँचा तो देखा कि वही लड़का दीबाद हरीर के खेमे में कुर्सी पर बैठा तिलावत कुरान कर रहा है। और जब उसने आपके मुरीद से आमद का मकसद दरियाफ्त किया तो मुरीद ने सवाल किया कि आप किसके साहबजादे हैं। ये सुनते ही इस लड़के ने रोते हुए कहा कि मैंने अपने वालिद को नहीं देखा, लेकिन कल एक बूढ़े लकड़हारे को देखकर ये महसूस हुआ कि शायद यही मेरे वालिद हैं और अगर मैं उनसे पूछगाछ करता हूँ तो अंदेशा था कि वो फरार हो जाते, क्योंकि वो घर से फरार हैं और उनका इसमें गिरामी इब्राहिम बिन अदहम है। अल्लाहु अकबर। ये सुनकर मुरीद ने कहा चलिए मैं उनसे आपकी मुलाकात करा दूं और अपने हमरा आपकी बीवी और लड़के को लेकर बैतुल्लाह शरीफ में दाखिल हो गया। और जिस वक्त बीवी और बच्चे की आप पर नज़र पड़ी तो वफूर मोहब्बत से बेताबाना दोनों लिपट गए और रोते रोते बेहोश से हो गए। और होश में आने के बाद जब हज़रत इब्राहिम ने पूछा कि तुम्हारा दीन क्या है तो लड़के ने जवाब दिया अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम है। फिर सवाल किया कि क्या तुमने कुरान करीम पढ़ा? लड़के ने इस बात यानी हाँ में सर हिला दिया। फिर पूछा कि इसके अलावा और भी कुछ तालीम हासिल की? लड़के ने कहा जी हाँ। ये सुनकर फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद जब आप जाने के लिए उठे तो बीवी और बच्चे ने आपको इसरार करके रोक लिया, जिसके बाद आपने अपना आसमान की जानिब चेहरा उठाया और कहा इलाही अगस्नी। ये कहते ही आपके साहबजादे ज़मीन पर गिर पड़े और फौत हो गए। और जब इरादतमंदों ने सबब दरियाफ्त किया तो फरमाया कि जब मैं बच्चे से हम आगोश हुआ तो वफूरे जज्बात और फरते मोहब्बत से बेताब हो गया। उसी वक्त ये निदा आई कि हमसे दोस्ती के दावे के बाद दूसरे को दोस्त रखा है।
یہ ندہ سن کر میں نے عرض کیا کہ یا اللہ، یا تو لڑکے کی جان لے لے یا پھر مجھے موت دے دے۔ چنانچہ لڑکے کے حق میں دعا قبول ہو گئی، اور اگر اس پر کوئی اعتراض کرے تو میرا یہ جواب ہے کہ یہ واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے زیادہ تحیر خیز نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے تعمیل حکم میں اپنے بیٹے کو قربان کر دینے کی ٹھان لی تھی۔ اسی طرح ناظرین محترم، ایک مرتبہ حضرت ابراہیم بن ادھم کا ایک راستے سے گزر ہوا، جہاں شرابی کو آپ نے بے ہوش پڑا ہوا دیکھا۔ اس کے منہ سے جھاگ نکل رہے تھے۔ حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی زبان دھوئی اور فرمانے لگے، کیسی زبان کو یہ آفت آ پہنچی جو اللہ کا ذکر کرتی تھی۔ جب اسے ہوش آیا تو لوگوں نے ابراہیم بن ادھم کے سلوک کا ذکر کیا تو وہ شخص اتنا شرمندہ ہوا کہ اس نے توبہ کر لی۔ حضرت ابراہیم بن ادھم کو خواب میں بشارت ہوئی کہ تو نے ہمارے واسطے اس کی زبان پاک کی، ہم نے تیری وجہ سے اس کا قلب پاک کر دیا، اور پھر وہ نیکوں میں شمار ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح ناظرین محترم، بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت ابراہیم بن ادھم جب اپنی سلطنت کو چھوڑ کر اطاعت خداوندی میں مشغول ہو گئے تو حضرت ابراہیم بن ادھم کے ایک صاحبزادے نے آپ کو بے حد تلاش کیا۔ آخر ایک دفعہ دیکھا کہ حضرت دریا کے کنارے درخت کے سائے میں بیٹھے ہوئے اپنا کھرکا سی رہے تھے۔ صاحبزادے نے سلام کے بعد عرض کیا، یہ کیسی زندگی آپ نے اختیار کر رکھی ہے؟ اس تنہائی و وحشت سے کیا حاصل ہوا آپ کو؟ حضرت ابراہیم بن ادھم خاموش رہے اور کوئی جواب نہ دیا۔ جب شہزادے نے دیکھا کہ آپ خاموش رہے اور کوئی جواب نہیں دے رہے تو اس نے غصے سے سوئی حضرت کے ہاتھ سے لے کر دریا میں پھینک دی اور کہا، یا تو آپ مجھے سوئی نکال کر دیں یا پھر گھر چل کر سلطنت سنبھالیں۔ اسے لگا تھا کہ سوئی دریا سے نکالنا بہت مشکل کام ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ ابراہیم بن ادھم یعنی اس کے والد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقبول اور مخصوص فرما دیا ہے، انہیں قبول فرما لیا ہے، تو ان کے لیے یہ بھی ناممکن نہیں تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کیا نہیں ہو سکتا ہے؟ ناممکن کو ممکن کر دے وہی رب کریم ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادھم نے فرمایا، بیٹا سوئی اب کس طرح نکل سکتی ہے؟ لیکن جب شہزادہ کسی طرح راضی نہ ہوا، کہنے لگا کہ اب سلطنت چلیے، آپ سوئی نہیں نکال سکتے تو حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ نے مچھلیوں کو سوئی لانے کا حکم دیا۔ فرمایا، اے مچھلیوں، میرے لیے سوئی لا کر دے دو۔ شہزادے نے دیکھا کہ مچھلیاں ہزاروں سوئیاں منہ میں لیے حاضر ہو گئیں اور تمام تر مچھلیوں کے منہ میں ایک ایک سوئی موجود تھی۔ تو اس نے کہا، میں تو وہی سوئی چاہتا ہوں جو میں نے پھینکی ہے۔ اتنے میں ایک بہت بڑی مچھلی نمودار ہو کر کہنے لگی کہ میں اس سوئی کو حضرت خضر کے لیے تبرک لے جا رہی تھی، لیکن حضرت ابراہیم بن ادھم کے احترام میں واپس لائی ہوں۔ شہزادہ اس واقعے سے بہت متاثر ہوا اور عرض کیا کہ میں نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں حائل ہونے کی کوشش کی تھی، مجھے معاف کر دیجئے والد، میں اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگتا ہوں اور اپنے قدموں میں رہنے کی اجازت دے دیجئے۔ حضرت شیخ ابراہیم بن ادھم نے فرمایا، بیٹا تم واپس جاؤ، جو اپنے پروردگار عالم کی یاد میں محو ہو جاتے ہیں اسے کسی چیز سے سروکار نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابراہیم بن ادھم فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں بیابانوں کی خاک چھانتا ہوا جب نوح عراق میں پہنچا تو میں نے ایسے 70 فقراء کو دیکھا جو راہ مولا میں اپنی جان نچھاور کر چکے تھے، لیکن ان میں سے ایک ایسا فرد باقی تھا جس میں زندگی کے کچھ آثار موجود تھے، اور جب میں نے اس واقعے کی نوعیت دریافت کی تو اس نے کہا کہ اے ابراہیم، بس محراب اور پانی کو جزو حیات بنا لو، آگے جانے کی صحیح نہ کرو، یعنی کوشش نہ کرو ورنہ محظور ہو جاؤ گے، اور قربت کا تصور بھی چھوڑ دو ورنہ اذیتیں اٹھاؤ گے، کیونکہ کسی کی طاقت و طاقت نہیں کہ سلامت روی کی حالت میں گستاخی کا مرتکب ہو، اور اس دوست سے بھی ڈرتے رہو جو حجاج کو کفار روم کی مانند بذریعہ جنگ تہو تیگ کر دیتا ہے۔ اور ہم اس بیان میں یہ عہد کر کے کہ خدا کے سوا کسی سے سروکار نہیں رکھیں گے، محض توکل اللہ کے سہارے مقیم ہو گئے، اور جب قطع مسافت کرتے ہوئے بیت اللہ کے قریب پہنچے تو حضرت خضر سے شرف نیاز حاصل ہو گیا، اور ہم نے آپ کی ملاقات کو مبارک فعال تصور کرتے ہوئے اپنی صحیح سے بار آوار ہونے پر خدا کا شکر ادا کیا۔ لیکن اسی وقت ندا آئی کہ اے عہد شکنو، اے فریب کارو، کیا تمہارا یہی عہد تھا کہ مجھ کو فراموش کر کے دوسروں سے راہ و رسم بڑھاؤ؟ سن لو کہ میں تمہیں اس جرم کی سزا میں موت کے گھاٹ اتار دوں گا۔ چنانچہ اے ابراہیم بن ادھم، یہ تمام فوت شدہ لوگ اسی کے قہر کا شکار ہو گئے، اور اگر تم بھی خیریت چاہتے ہو تو ایک قدم بھی آگے نہ بڑھنا۔ اور حضرت ابراہیم نے حیرت زدہ ہو کر اس شخص سے پوچھا کہ تم کیسے زندہ بچ گئے؟ تو جواب دیا کہ ابھی نیم پختہ ہوں اور اب انہی کی طرح پختہ ہو کر جان دینا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ بھی جاں بحق ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، اسی طرح ایک کرامت بیان کی جاتی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم بن ادھم نے کنویں سے ڈول نکالا تو اللہ کے حکم سے ڈول سے سونا ہی سونا برآمد ہوا، کیونکہ سونے سے ڈول لبریز ہو چکا تھا۔ آپ نے، کیونکہ آپ کے اندر یہ سب چیزوں کی کوئی بھی خواہش نہیں تھی، اسے واپس پھینک دیا اور پھر ڈول ڈالا پانی کی غرض سے، تو چاندی سے بھرا ہوا نکلا۔
अल्लाह अकबर। आपने फिर डोल को फेंक दिया। तीसरी मर्तबा जब आपने डोल वापस कुएं से बाहर निकाला तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से वो सब के सब बेशकीमती मोतियों और जवाहरातों से भरा हुआ निकला। उस वक्त आपने कहा, ए अल्लाह, मैं तो पाकीज़गी हासिल करने के लिए पानी का ख्वास्तगार हूँ। मेरी निगाहों में सीमो ज़र, मालो दौलत की कोई वक़्त नहीं। और अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उसके बाद उन्हें पानी मिल गया। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। इस वाक़े का रेफरेंस है कससुल औलिया किताब, पेज नंबर 80 से 85। सो नाज़रीन मोहतरम, ये शान होती है औलिया अल्लाह की। ये शान है हज़रत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाहि ताला अलैह की, जिनके लिए मछलियाँ पानी से सुइयाँ को लेकर आ जाती हैं, जिनके लिए मछलियाँ अदब से सर झुकाए पानी से बाहर आ जाती हैं, जिनके लिए अल्लाह तबारक व ताला सोने और चांदी और जवाहरात के डोल भेज देता है। कुएं से सोने चांदी जवाहरात निकलने लगते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ये तो चंद अदना सी करामत है औलिया अल्लाह की। अल्लाह तबारक व ताला के फजल करम से औलिया अल्लाह से ऐसी ऐसी करामातें सरजद होती है कि जिन पर इंसानी अक्ल आज तक हैरान है। लेकिन हम तो अल्लाह तबारक व ताला से यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें औलिया अल्लाह का मुकाम को समझने की और उनका अदब व ताज़ीम करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें हर बुरे काम, हर बुरे अमाल से हमेशा बचाए रखे, और हमें सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर चलने की तौफीक और अफ़ीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सो नाज़रीन, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेशन में ज़रूर बताएं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसे हर इंसान तक पहुंचाने की कोशिश करें। फिर हाज़िर होते हैं किसी नए वाक़ये या नई बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।